के लिए बदनामी का बायस होगी। औरत को जुए में हारने और फरोख्त करने की इजाज़त है। जिन लड़कियों के भाई न हों उनकी शादी नहीं हो सकती। ये सब मनोशास्त्र, निर्कत, अथर्ववेद वगैरह में बहुत तफसील के साथ बयान किए गए हैं। वैदिक धर्म में औरत की रूहानी हैसियत के बारे में कहा गया। मनो 9, औरत के लिए मजहबी तालीम की ममानियत है। मर्द और औरत दोनों के लिए निजात के अलग अलग रास्ते हैं। मर्द अपने ज़ोर बाजू से मुक्ति मार्ग, निजात की राह पकड़ता है, मगर औरत की निजात उसके खाविंद पर मर मिटने से ही हो सकती है। वो बराह रास्त खुदा से निजात हासिल नहीं कर सकती। गीता में औरत और शूदर को पाप योनि यानी गुनाह के कालिब करार दिया गया है। ये गीता में है। दुनिया के तमाम झगड़े और इख्तलाफात ज़र, ज़मीन और जन से पैदा होते हैं। अगर तीनों अशिया से ज़ाती मिल्कियत ख़त्म कर दी जाए तो दुनिया के झगड़े ख़त्म हो जाएं। इसी तरह से हिंदू मत में है कि औरत सबसे ज़्यादा झूठी है, झूठ बोलना इसकी फितरत है। इस मज़हब की रूह से मुसल्लह सिपाही, सींग वाला जानवर, बादशाह और औरत पर भरोसा नहीं किया जा सकता। हिंदुओं के नज़दीक औरत पाँव की जूती है। जब तक टूट ना जाए हर हाल में इसे पाँव में ही रहना चाहिए। जिस तरह दरख्त अपने फल से पहचाना जाता है, इसी तरह कौमों के तमद्दुन और तहजीब पर उनके रस्म व रिवाज का असर होता है, जिसकी वजह से वो पहचानी जाती हैं। हिंदू धर्म में मर्दों के हकूक़ निहायत एहतियात के साथ तमाम मामलात में महफूज कर दिए गए, मगर ये एक अफसोसनाक अमर है कि औरतों के हकूक़ की हिफाजत नहीं की गई। औरत को जायदाद समझा गया या उसे एक ऐसी हस्ती समझा गया जो मर्द से अक्ल और अखलाक की बिना पर नहायत कमतर दर्जा पर है। इसलिए हिंदू शास्त्रों का जोर औरत के फ़राइज़ पर है, औरत के हकूक़ पर नहीं। इसलिए सोसाइटी मर्दों की सोसाइटी है और हिंदू सोसाइटी बनाने में औरत का कोई हिस्सा नहीं। चूँकि बरे सग़ीर पाक व हिंद में रसूमात और रिवाज एक से ही रहे हैं, क्योंकि दोनों कौमें एक साथ रही हैं और मज़हब से कता नज़र एक ही कल्चर, जिसे हिंदू कल्चर या इस्लामी कल्चर नहीं, हिंदुस्तानी तहज़ीब कहा जा सकता है। इसलिए बहुत सारी बातें हमारे पास यहाँ भी आ गई हैं। जब पाकिस्तान बना और मुसलमानों ने हिजरत की, तब भी बहुत सारी रसूमात साथ में आईं। बहुत सारी बातें हम सवाब समझ कर करते हैं और वो हमारे यहाँ उधार की होती हैं। इनका हमारे मज़हब से कोई वास्ता या ताल्लुक़ नहीं होता। अगर औरत बेवा हो जाती तो उसे मनहूस तस्वुर किया जाता। अव्वल तो इसे ज़िंदा रहने का हक़ ही नहीं था, क्योंकि मर्द के मरते ही उसकी ज़रूरत मुकम्मल हो गई, उसकी ज़िंदगी का मकसद फ़ौत हो गया और इसलिए उसे ज़िंदा जला दिया जाता था। लेकिन उसके बाद ये कानून बना कि उसे ज़िंदा नहीं जलाया जाएगा, मगर जहाँ उसे खिदमत गुजारी के लिए ज़िंदा रखा भी जाए तो उसका मकसद सिर्फ खिदमत गुजारी है। उसे इंतहाई बदफाली और बदशगुनी समझा जाता था। उसका रहन सहन, खाना पीना, हत्ता कि उठना बैठना भी दूभर हो जाता। वो सुहागनों के सामने सुबह सुबह आ जाती तो उसे सज़ा दी जाती। उसके सर के बाल उतार दिए जाते और पाँव से जूता भी उतरवा लिया जाता ताकि वो किसी को अट्रैक्ट ना कर सके। जौ का पानी और सब्ज़ी और ठंडा खाना दिया जाता ताकि इसकी फितरी ख्वाहिशात को ख़त्म किया जा सके। माँ बाप बेटी की शादी नहीं बल्कि कन्या दान किया करते थे। दान का मतलब है दे देना। इसकी वजह से उन्हें अपनी बेटी से मिलने के लिए उनके ससुराल से इजाज़त लेना पड़ती थी और कन्या दान करने के बाद माँ बाप अपनी बेटी के घर से पानी भी नहीं पीते थे। ये हिंदू धर्म और हिंदू कल्चर है। अब औरत अरब में औरत की हालत भी नहायत पस्त थी। एक औरत के कई कई खामिंद होते थे। एक मर्द जिस कदर चाहता शादियाँ कर लेता। 2 हकीकी बहनों के साथ एक साथ निकाह करने का रिवाज था। बाप मर जाता तो एक हकीकी माँ के सिवा सब सौतेली माएँ बेटे के तसर्रुफ़ में आती और इसकी जायज़ बीवियाँ समझी जाती। लौंडियों से नाजायज़ काम करवा के रुपया कमाने का रिवाज था। अरब में इस्तब्ज़ा की रस्म थी, जिसकी तशरीह अहले लुगत ने यह की है कि औरत ख्वाहिश औलाद के लिए अपने खामिंद के अलावा किसी दूसरे मर्द से ताल्लुक़ पैदा कर ले। बल्कि लिखा है कि मर्द अपनी लौंडी या औरत को ये कह देता था कि अरसली इला फ़ुलानिन फ़स्तब्दाइमिन, कि यानी फ़लाँ को कहला भेजो और इससे औलाद हासिल करने के लिए ताल्लुक़ पैदा कर लो। तलाक़ देने के बहुत ज़ालिमाना तरीक़े राइज थे। अगर एक मर्द चाहता तो एक औरत को 1000 मरतबे भी तलाक़ दे दिया करता था।
اور طلاق دے کر عدت کے اندر رجوع کر لیا کرتا تھا۔ یوں وہ عورت نہ تو کسی اور کے لیے فارغ کی جاتی کہ وہ اپنی مرضی سے جس سے چاہے شادی کر لے، اور نہ ہی آباد کی جاتی تھی کہ اسے عزت کے ساتھ اپنے ہی گھر میں رکھ لیا جائے۔ شعراء اپنے معاشقے کی داستانیں اپنے قصائد میں بیان کیا کرتے تھے، جس میں عورت کو وہ بالکل ہی ایک فضول سی چیز سمجھ کے ادھیڑ کر رکھ دیتے تھے۔ لڑکی کی پیدائش کو باعث ننگ و شرم سمجھا جاتا تھا۔ جس گھر میں لڑکی پیدا ہوتی وہاں غم منایا جاتا۔ اس کی وجہ سے دختر کشی کی رسم جاری ہو گئی کہ بیٹی کو مار ڈالا جائے، بیٹی کو زندہ دفن کر دیا جائے۔ ہاشم بن عدی نے ذکر کیا ہے کہ لڑکیوں کو زندہ دفن کرنے کا اصول عرب کے تقریباً تمام قبائل میں رائج تھا۔ ایک اس پر عمل کرتا تھا تو کچھ لوگ چھوڑ بھی دیتے تھے، اور یہ سلسلہ اس وقت تک جاری رہا جب تک اسلام نہیں آیا۔ بعض ننگ و عار کی بنا پر اور بعض مفلسی کی بنا پر اولاد کو قتل کرتے تھے، لیکن بہت احتیاط سے اس اولاد کو قتل کرتے تھے جو بیٹی ہوتی تھی، بیٹے کو قتل نہیں کرتے تھے۔ اس زمانے میں بھی بعض شرفاء لوگوں سے ان کی بیٹیاں لے لیا کرتے تھے، ان سے خرید لیا کرتے تھے کہ اچھا تم انہیں زندہ دفن نہیں کرو، تم اس کی قیمت لے لو، اور وہ خود انہیں پالا کرتے تھے۔ ساسا بن ناجح کا بیان ہے کہ اسلام آنے سے پہلے میں 300 سے زیادہ لڑکیاں خرید کر انہیں بچا چکا تھا۔ عورت وراثت کی حقدار بھی نہیں تھی۔ عورت عیسائیت میں پولس کہتا ہے کہ عورت کے ذریعے ہی گناہ دنیا میں آیا۔ انجیل کا مسیحی رہنما ٹرٹولین، جو عیسائیت کے دور کا ابتدائی دور کا امام مانا جاتا ہے، وہ عورت کے متعلق لکھتا ہے کہ وہ شیطان کے آنے کا دروازہ ہے، جو شجر ممنوعہ کی طرف لے جانے والی ہے، اللہ کے قانون کو توڑنے والی ہے اور مرد کو برباد کرنے والی ہے۔ حالانکہ مرد اللہ کی تصویر ہے اور عورت اس تصویر کو آ کے بگاڑ دیا کرتی ہے۔ مسیحی عالم کرائس وسٹم عورت کے متعلق لکھتا ہے، عورت ایک ناگزیر برائی ہے، ایک پیدائشی وسوسہ ہے، ایک مرغوب آفت ہے، ایک خانگی خطرہ ہے، ایک غارت گر دل ربائی ہے، اور ایک سجی سنوری مصیبت ہے۔ بائبل آدم اور حوا کے واقعہ میں حوا کو مجرم قرار دیتی ہے، اور اس جرم کی پاداش میں عورت کو مرد کا بالکل محکوم بنا دیتی ہے۔ بائبل کے پیدائش کے باب میں آیت 3 میں ہے، اور خداوند نے کہا، تیرے درد حمل کو بڑھاؤں گا، تو درد ذہ کے ساتھ بچہ جنے گی، اور تیری رغبت اپنے شوہر کی طرف ہوگی، اور وہ تجھ پر حکومت کرے گا۔ یہ عورت کی سزا ہے۔ عورت یہودیت میں، یہودی قانون میں مرد وارث کی موجودگی میں عورت وراثت سے محروم ہے۔ نیز عورت کو خاوند کے مر جانے کے بعد دوسری شادی کا حق نہیں رہتا۔ اگر کوئی مرد کسی عورت کو اغوا کرے تو یہودی قانون کے مطابق وہ لڑکی کے والد کو جرمانہ یا قیمت ادا کرے تو بھی ٹھیک ہے۔ عہد نامہ قدیم میں طے ہے کہ اگر کوئی کسی لڑکی کے ساتھ زبردستی کرے تو اس کی سزا یہ ہے کہ اس کے باپ کو 50 مسقال چاندی دے دے اور اسی لڑکی سے شادی کر لے۔ یہودیت میں شادی کو بال کہا گیا ہے۔ بال کا مطلب ہے عورت کے حقوق سلب ہو جانا۔ یہودیت میں عورت مکار، بدنیت اور نسل انسانی کی دشمن ٹھہرائی گئی ہے۔ ان کے نزدیک اماں حوا آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالنے اور گمراہ کرنے کا سبب ہیں۔ یہود کی کتاب پیدائش میں ہے، حوا علیہ السلام نے آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا حکم نہ ماننے پر اکسایا تھا، اللہ کے حکم عدولی پر اکسایا تھا۔ ناظرین کرام، یہ عورت کا حال حلیہ جو میں نے ابھی آپ سے تذکرہ کیا، یہ سب اسلام سے پہلے ہے، مختلف کلچرز میں ہے۔ کہیں عورت کو جانور سے بھی بدتر، کہیں اسے انسان بھی نہیں مانا گیا، اور کہیں اسے انسان تو مان لیا گیا مگر اسے تمام تر حقوق سلب کر لیے گئے۔ ایک ذی روح، ایک ذی شعور ماننے کو اور اخلاقی حد سے بھی نیچے اتر جانے کو کسی نے بھی برا نہیں مانا۔ دنیا کے کسی بھی کلچر نے اس عورت ذات کو کوئی اہمیت نہیں دی، کوئی حیثیت نہیں دی۔ اب ہم آپ کو اسلام نے جو عورت کو حقوق دیے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اگلے لیکچر میں بتائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسول